अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। खुश आमदीद है आपका अपने चैनल एस्ट्रो वाइब्स डेली पर, और मैं हूँ आपकी होस्ट इरफा। ये वक्त आप लोगों के लिए आम नहीं है, और जो आप अभी सुनने जा रहे हैं वो भी आम अल्फाज नहीं है। लिब्रा वालों के लिए 18 जून से 21 जून का ये दौर एक ऐसी खामोश तब्दीली लेकर आ रहा है जो बाहर शोर नहीं करेगी लेकिन अंदर से सब कुछ बदल देगा। और सबसे खतरनाक बात है कि ज़्यादातर लोग इस तब्दीली को समझ ही नहीं पाएंगे। वो इसे आम दिन समझकर गुजार देंगे, मगर हकीकत में यही दिन आने वाले फैसलों की बुनियाद रख रहे होंगे। इस कायनात आपको रोक नहीं रही बल्कि सीधा कर रही है। आपके रास्ते में आने वाली हर ताक है दरअसल एक तरतीब है, और हर उलझन दरअसल एक इशारा है। और अगर आपने इन इशारों को समझ लिया तो ये हफ्ता आपकी सोच, आपके फैसलों और आपकी जिंदगी के रुख को बदल सकता है। इसलिए अभी रुके नहीं, क्योंकि जो आगे आने वाला है वो सिर्फ सुनने के लिए नहीं बल्कि समझने के लिए है। इस हफ्ते 18 जून से 21 जून के दौरान लिब्रा वालों के लिए जिंदगी के एक ऐसे मरहले में दाखिल हो रही है जहां बाहर की दुनिया ज्यादा नहीं बदल रही होगी लेकिन अंदर की दुनिया बहुत तेजी से बदल रही होगी। आपकी सोचने का अंदाज, फैसलों को देखने का तरीका और लोगों के साथ का रवैया आहिस्ता आहिस्ता एक नई शक्ल इख्तियार कर रहा होगा। और ये तब्दीली इतनी वाज़ेह नहीं होगी कि फौरन नजर आए, लेकिन इसके असरात बहुत गहरे होंगे। इस वक्त आपके सामने कुछ ऐसी सूरत हाल आ सकती हैं जहां आपको लगेगा कि चीजें सुस्त हैं या रुकी हुई हैं, लेकिन असल में ये रुकावट नहीं बल्कि एक रीऑर्गेनाइजेशन, जहां जिंदगी आपको किसी बड़े फैसले के लिए तैयार कर रही है। लिब्रा के लिए ये वक्त खास तौर पर तवाज़ुन का इम्तिहान है, क्योंकि आप हमेशा इंसाफ और बैलेंस की तरफ जाते हैं, लेकिन इस हफ्ते आपको सिर्फ दूसरों को खुश रखने के बजाय अपने अंदर की आवाज़ को भी सुनना होगा। और ये आसान नहीं होता, क्योंकि आप हर तरफ को देख कर फैसला करना चाहते हैं, लेकिन अब हालात आपसे फौरी नहीं बल्कि दुरुस्त फैसला मांग रहे हैं। इस दौरान कुछ पुरानी बातें दोबारा सामने आ सकती हैं, कुछ पुराने मामलात जहन में वापस आ सकते हैं, और कुछ लोग दोबारा आपकी ज़िंदगी में किसी न किसी शक्ल में असर डाल सकते हैं। लेकिन यहाँ असल इम्तिहान ये होगा कि आप जज्बात में आकर फैसला करते हैं या हकीकत को देख कर आगे बढ़ते हैं। इस हफ्ते आपके ताल्लुकात में भी एक खामोश दबाव हो सकता है, जहाँ हर चीज़ कही नहीं जाती लेकिन महसूस की जाती है, और यही चीज़ आपको ज़हनी तौर पर थोड़ा एहसास बना सकती है। लेकिन आपको ये समझना होगा कि हर एहसास का फौरी जवाब देना ज़रूरी नहीं होता। बाज़ औक़ात खामोशी भी एक दुरुस्त फैसला होती है। पेशा वराना ज़िंदगी में ये बहुत बड़ी तेज़ी का नहीं बल्कि अंदरूनी तैयारी का है, जहाँ आपके काम, आपकी जिम्मेदारियाँ, आपकी सिमत आहिस्ता आहिस्ता एक नए ढांचे में ढल रही है। और अगर आप बहुत जल्दबाजी करेंगे तो चीज़ें बिखर भी सकती है, लेकिन अगर आप सब्र के साथ देखेंगे तो आपको वाज़ेह हो जाएगा कि कौन सा रास्ता आपके लिए बेहतर है। माली मामलात में भी ये हफ्ता मोहतात रहने का है, क्योंकि गैर ज़रूरी खर्च या बगैर सोचे समझे फैसले बाद में दबाव पैदा कर सकते हैं। इसलिए हर कदम सोच समझ कर उठाना ज़रूरी होगा। ज़हनी तौर पे ये वक्त थोड़ा भारी महसूस हो सकता है, क्योंकि आप ज़्यादा सोचेंगे, ज़्यादा तजर्बा करेंगे और हर चीज़ को गहराई से देखने की कोशिश करेंगे। लेकिन यही चीज़ अगर कंट्रोल में रहे तो आपको बेहतर फैसलों तक ले जा सकती है, और अगर यही ओवर थिंकिंग बन जाए तो गैर ज़रूरी दबाव भी दे सकते। इसलिए इस हफ्ते आपके लिए सबसे अहम चीज़ ज़हनी तवाज़ुन है। खुद को वक्त देना है और हर बात को फौरी हल करने की कोशिश नहीं करनी है, और ये समझना है कि कुछ चीज़ें वक्त के साथ खुद वाज़ेह हो जाती हैं। इस हफ्ते का असल पैगाम यही है कि आप अपनी रफ्तार नहीं बल्कि अपनी सिमत दुरुस्त करें, क्योंकि रफ्तार बाद में भी बढ़ सकती है लेकिन गलत सिमत में तेज़ी नुकसान बन जाती है। इस हफ्ते 18 जून से 16 जून के दरमियान जज्बाती ताल्लुकात के हवाले से लिब्रा वालों के लिए गहरा और मुतवाज़िन मरहला सामने आ रहा है। इस वक्त आपके दिल और दिमाग दोनों एक साथ मुतहरिक है, और यही चीज़ आपको ज़्यादा हसास भी बना रही है और ज़्यादा सोचने वाला भी। ताल्लुक के अंदर एक ऐसी खामोश गहराई पैदा हो रही है जहाँ हर बात वाज़ेह तौर पे कही नहीं जा रही मगर हर चीज़ महसूस ज़रूर की जा रही है। इस वक्त सबसे अहम चीज़ ये है कि आप जज्बात को जल्दी में फैसले में तब्दील ना करें, बल्कि हर एहसास को वक्त दें ताकि वो अपनी असल शक्ल में सामने आ सके। आपके ताल्लुक में इस वक्त सबसे बड़ा इम्तिहान तवाज़ुन का है, यानी ना ज़्यादा जज्बात में बहना ना ही बिल्कुल खामोश हो जाना, बल्कि एक ऐसा दरमियानी रास्ता इख्तियार करना जहाँ बात भी हो और समझ भी हो। इस दौरान कुछ छोटी बातें गैर ज़रूरी तौर पर लिब्रा बड़ा असर डाल सकती हैं, इसलिए हर लफ्ज़ और हर रद्द अमल को सोच समझ कर इस्तेमाल करना ज़रूरी है, क्योंकि इस वक्त मामूली गलत फहमी भी फैसले पैदा कर सकती है। आपके अंदर इस वक्त एक ऐसी कैफियत चल रही है जहाँ आप सामने वाले को ज़्यादा गहराई से समझना चाहते हैं, लेकिन साथ ही साथ अपनी तरफ से भी तहफ़्फ़ुज़ चाहते हैं। यही कश्मकश इस हफ्ते के ताल्लुक को थोड़ा पेचीदा बना सकती है, मगर अगर आप सिर्फ सब्र और नरमी से काम लें तो यही वक्त आपके ताल्लुक को पहले से ज़्यादा मजबूत भी कर सकता है। इस वक्त किसी भी बात को फ़ौरन हतमा
نہ سمجھیں، کیونکہ کچھ چیزیں وقت کے ساتھ واضح ہوں گی اور کچھ احساسات خود بخود اپنی جگہ بنا لیں گے۔ اس ہفتے آپ کے لیے سب سے بڑی طاقت آپ کی خاموشی، سمجھداری، نہ کہ فوری رد عمل، اور اگر آپ اس توازن کو برقرار رکھتے ہیں تو یہ وقت آپ کے تعلق میں زیادہ سمجھداری، زیادہ گہرائی اور زیادہ استحکام پیدا کر سکتا ہے۔ اگر تو آپ سنگل افراد میں شامل ہیں تو زندگی کے ایک ایسے مرحلے میں داخل ہو رہی ہے جہاں سب سے بڑی توجہ خود کی طرف جا رہی ہے۔ یہ وقت کسی تعلق یا کسی بیرونی وابستگی کی طرف نہیں ہے، بلکہ اپنی شخصیت، اپنی سوچ اور اپنی جذباتی سمت کو سمجھنے کا ہے۔ اس دوران آپ کے اندر یہ احساس زیادہ مضبوط ہو سکتا ہے کہ آپ کو زندگی میں کیا چاہیے، آپ کس طرح کے انسان کے ساتھ آگے بڑھنا چاہتے ہیں، لیکن یہ سب چیزیں ابھی مکمل واضح نہیں ہوں گی۔ اس ہفتے سب سے اہم بات یہ ہوگی کہ آپ جلد بازی میں کسی بھی نئی جذباتی فیصلے کی طرف نہ جائیں، کیونکہ اس وقت کائنات آپ کو سکھا رہی ہے کہ پہلے خود کو سمجھو پھر آگے بڑھو۔ آپ کے سامنے کچھ نئے لوگ یا نئے جذبات، تجربات آ سکتے ہیں، لیکن ہر چیز وہ نہیں ہوگی جو پہلی نظر میں لگے گی۔ اس لیے ہر بات کو وقت دینا، ہر انسان کو مکمل طور پر سمجھنا ضروری ہے۔ اس ہفتے آپ کے اندر خود شناسی کا عمل تیز ہو رہا ہے اور آپ اپنی خواہشات، اپنی کمزوریوں اور اپنی طاقتوں کو زیادہ واضح انداز میں دیکھ رہے ہیں۔ وہ مرحلہ ہے، بلکہ ایک موقع ہے کہ آپ اپنی زندگی کو بہتر طریقے سے سمجھ سکیں۔ اگر آپ اس ہفتے خود پر توجہ دیں گے، اپنے فیصلوں میں توازن رکھیں گے اور کسی بھی جذباتی جلد بازی سے بچیں گے تو آنے والے وقت میں آپ کے لیے زیادہ واضح اور بہتر راستے کھل سکتے ہیں۔ اس ہفتے 18 جون سے 21 جون کے درمیان کیپریکون افراد کے کیریئر کے حوالے سے ایک ایسا مرحلہ سامنے آ رہا ہے جہاں ترقی کی رفتار بظاہر سست محسوس ہو سکتی ہے، لیکن اندرونی طور پر مضبوط بنیادیں تیار ہو رہی ہیں۔ یہ وہ وقت جہاں فوری نتائج کم اور دیر پا اثر زیادہ اہم ہے، اس لیے ہر کام کو جلد بازی کے بجائے گہرائی اور توجہ کے ساتھ کرنا ضروری ہے۔ اس دوران آپ کے کام کے ماحول میں کچھ نئی ذمہ داریاں یا اضافی دباؤ سامنے آ سکتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کو لگے گا کہ آپ پر بوجھ زیادہ ہے، لیکن اصل میں یہ بوجھ آپ کی صلاحیتوں کو مضبوط نکھارنے کے لیے ہے۔ اس وقت سب سے اہم چیز یہ ہے کہ آپ اپنی توجہ منتشر نہ کریں اور ایک وقت میں ایک کام کو مکمل کرنے پر فوکس رکھیں، کیونکہ یہی آپ کی اصل طاقت بننے کی۔ پیشہ ورانہ زندگی میں کچھ مواقع ایسے بھی آ سکتے ہیں جو فوراً واضح فائدہ نہ دیں، لیکن مستقبل میں آپ کے لیے بہت اہم ثابت ہوں گے۔ اس لیے ہر موقع کو غور سے دیکھنا ضروری ہوگا۔ اس ہفتے آپ کے لیے کامیابی کا راز تیزی نہیں بلکہ استحکام و تسلسل ہے۔ اگر آپ اپنے فیصلوں میں صبر اور حکمت کو شامل رکھتے ہیں تو آپ آہستہ آہستہ ایک مضبوط پیشہ ورانہ راستے کی طرف بڑھ سکتے ہیں، جہاں نتائج دیر سے مگر زیادہ پائیدار ہوں گے۔ اس ہفتے کے اندر کیپریکون افراد کی ذہنی کیفیت ایک گہرے دباؤ اور مسلسل سوچ کے عمل سے گزر سکتی ہے۔ یہ وہ وقت ہے جہاں ذہن ہر بات کو بار بار تجزیہ کرنے کی کوشش کرے گا، ہر معمولی چیزیں بھی بڑی محسوس ہو سکتی ہیں۔ اس لیے سب سے اہم بات یہ ہے کہ آپ اپنے ذہن کو ہر وقت مسئلے حل کو کرنے پر مجبور نہ کریں، بلکہ اسے آرام دینے کا موقع بھی دیں۔ اس دوران کچھ وقت ایسا آ سکتا ہے جب آپ خود کو اندر سے تھکا ہوا یا ذہنی طور پر بوجھل محسوس کریں گے، لیکن یہ کیفیت مستقل نہیں ہے بلکہ عارضی ذہنی دباؤ کا حصہ ہے جو ذمہ داریاں اور سوچ کے بوجھ کی وجہ سے پیدا ہو رہا ہے۔ اس وقت آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ ہر چیز کو فوراً کنٹرول کرنے کی کوشش کرنے کے بجائے کچھ معاملات کو وقت پر چھوڑنا سیکھیں، کیونکہ ہر مسئلہ فوری حل نہیں مانگتا۔ ذہنی سکون کے لیے خاموشی، تنہائی کے کچھ لمحے اور غیر ضروری معلومات سے دوری آپ کے لیے فائدہ مند ہو سکے۔ اگر آپ اس ہفتے اپنی سوچ کو سادہ رکھنے کی کوشش کریں گے اور ہر بات کو دل پر لینے کے بجائے حقیقت کی تناظر میں دیکھیں گے تو آپ کے اندر ایک واضح بہتری محسوس ہوگی۔ یہ وقت آپ کو سکھا رہا ہے کہ ذہنی طاقت صرف زیادہ سوچنے میں نہیں بلکہ خود کو روکنے اور توازن میں رکھنے میں ہے۔ یاد رکھیں کہ ہر مشکل وقت کے اندر ایک پوشیدہ آسانی چھپی ہوتی ہے، جو شخص صبر کے ساتھ چلتا ہے وہی آسانی کو حاصل کرتا ہے۔ اس لیے اس ہفتے کا پیغام یہی ہے کہ خود پر بھروسہ رکھے، جلد بازی سے بچے اور فیصلے میں توازن اپنا رہنما بنائے، کیونکہ یہی راستہ آپ کو کامیابی اور ذہنی سکون دونوں کی طرف لے جائے گا۔ اور میں امید کرتی ہوں آپ کو اس ویڈیو میں کہیں نہ کہیں کسی بھی حصے میں اپنی کہانی محسوس ہوئی ہوگی، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے ضرور لائک کریں اور اپنی رائے کو نیچے کمنٹ میں ضرور شیئر کریں، اور اس ویڈیو کو ایسے لوگوں کے ساتھ شیئر کریں جو اس وقت اپنی زندگی میں انہی حالات سے گزر رہے ہیں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آپ کا ایک شیئر کسی دوسرے کے لیے امید کی چھوٹی سی کرن ہی بن جائے۔ اور ہمارے چینل ایسٹروائب چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں گا، کیونکہ اگر آپ اسے سبسکرائب کریں گے تو آپ ابھی ہماری ٹیم کا حصہ بن جائیں گے اور آپ کو مزید اس طرح کی سچی اور دل کو چھو لینے والی رہنمائی، روحانی گائیڈنس سمیت سب ملتی رہیں گی۔ اور مجھے دیجیے اجازت، میں ملتی ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنے ستاروں کی دنیا میں روشنی کا اللہ حافظ۔